अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वीडियोस फैक्ट्री में खुश आमदीद। हमेशा की तरह वीडियोस फैक्ट्री में एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए विजिटर हैं और आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल वीडियोस फैक्ट्री सब्सक्राइब नहीं किया तो देर मत कीजिए। यूट्यूब चैनल पर वीडियोस फैक्ट्री में रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और इसके साथ मौजूद बेल के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिए ताकि आपको डेली बेसिस पर हमारी अपडेट्स वीडियो मिलती रहें। शुक्रिया। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। एक शख्स ने अपना किस्सा कुछ यूँ सुनाया कि मैं और मेरे मामू ने हस्बे मामूल मक्का मुकर्रमा शरीफ में नमाज जुम्मा अदा की और घर को वापसी के लिए रवाना हुए। शहर से बाहर निकलकर सड़क के किनारे कुछ फासले पर एक बेआबाद सुनसान जगह एक मस्जिद नज़र आती है। मक्का शरीफ को आते जाते सुपर हाईवे से बारहा गुजरते हुए इस जगह और इस मस्जिद पर हमारी नज़र पड़ती रहती है और हम हमेशा इधर से ही गुजर कर जाते हैं। मगर आज जिस चीज़ ने मेरी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली थी वो थी एक नीले रंग की फोर्ड कार जो मस्जिद की खस्ता हाल दीवार के साथ खड़ी थी। चंद लम्हे तो मैं सोचता रहा कि इस कार का इस सुनसान मस्जिद के पास क्या काम, मगर अगले लम्हे मैंने कुछ जानने का फैसला करते हुए अपनी कार की रफ्तार कम करते हुए मस्जिद की तरफ जाती कच्ची साइड रोड पर डाल दी। मेरे मामू जो आम तौर पर वापसी का सफ़र गुनूदगी में गुजारते हैं, उन्होंने अपनी आंखों को वाह करते हुए मेरी तरफ हैरत से देखते हुए पूछा, क्या बात है, इधर क्यों जा रहे हो? मैं खामोश रहा और अपनी कार को मस्जिद से कुछ फासले पर रोका। फिर हम पैदल मस्जिद की तरफ चले। मस्जिद के नज़दीक पहुंचने पर अंदर से किसी की पुरसोज आवाज़ में सूरह रहमान तिलावत करने की आवाज़ आ रही थी। पहले तो यही इरादा किया कि बाहर रहकर ही इस खूबसूरत तिलावत को सुने, मगर फिर ये सोचकर कि इस बोसीदा मस्जिद में जहां अब परिंदे भी शायद ना आते हों, अंदर जाकर देखना तो चाहिए कि क्या हो रहा है। हमने अंदर जाकर देखा कि एक नौजवान मस्जिद में जाए नमाज बिछाए हाथ में छोटा सा कुरान शरीफ लिए बैठा तिलावत में मसरूफ़ है। मस्जिद में इसके सिवा और कोई नहीं है। मैंने इसे सलाम किया। इसने नज़र उठाकर हमें देखा। साफ लग रहा था कि किसी की वहाँ आमद इसके वहम व गुमान में भी न थी। हैरत इसके चेहरे से आया थी। इसने हमें जवाबन वालेकुम अस्सलाम कहा। मैंने इससे पूछा, असर की नमाज पढ़ ली है क्या तुमने? नमाज का वक्त हो गया है और हम नमाज पढ़ना चाहते हैं। फिर उसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर मैंने अजान देना शुरू की तो वो नौजवान किबला की तरफ रुख करके मुस्कुराने लगा। फिर अचानक ही इस नौजवान ने एक ऐसा जुमला बोला कि मुझे अपने आसाब जवाब देते हुए नजर आए। नौजवान किसी को कह रहा था, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। मेरे मामू ने पहले इसे और फिर मुझे ताज्जुब बड़ी नज़रों से देखा। मैंने नौजवान की इस बात को नज़रअंदाज करते हुए इकामत कहना शुरू कर दी, मगर मेरा दिमाग इस नौजवान के इस फिक्रे पर अटका हुआ था। दिमाग में बार बार यही सवाल आ रहा था कि ये नौजवान आखिर किससे बातें कर रहा है। मस्जिद में हमारे सिवा कोई और नहीं है। मस्जिद फारिग और वीरान पड़ी है। क्या ये पागल तो नहीं है? मैंने नमाज पढ़कर नौजवान को देखा। वो अब तक तस्बीह में मशगूल था। मैंने इससे खैरियत पूछी तो इसने अल्हम्दुलिल्लाह कहकर जवाब दिया। मैंने इससे कहा, अल्लाह तेरी मग़फ़िरत करे, तूने मेरी नमाज से तवज्जो खींच ली। वो कैसे? नौजवान ने हैरत से पूछा। मैंने जवाब दिया, जब मैं इकामत कह रहा था तो तूने एक बात कही, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। इसका क्या मतलब था? नौजवान ने हंसते हुए जवाब दिया, इसमें ऐसी हैरत वाली कौन सी बात है? मैंने कहा, तो तुम बात किससे कर रहे थे आखिर? नौजवान मेरी बात सुनकर मुस्कुरा दिया, मगर जवाब देने के बजाय इसने अपनी नज़रें झुकाकर ज़मीन में गाड़ लीं, गोया सोच रहा हो कि मेरी बात का जवाब दे या न दे। मैंने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा, तुम कोई बात करना चाहते हो तो ज़रूर करो। मुझे तुम्हारे पाकीज़ा चेहरे पर नक्शे सुकून ने बहुत मुतासिर किया है। इस बार इसने नज़रें उठाकर मुझे देखा और कहा, मैं मस्जिद से बातें कर रहा था। ये बात सुनकर मुझे शदीद हैरत का झटका लगा। अब तो मैं संजीदगी से ये सोचने लगा कि ये शख्स ज़रूर पागल है।
کیا کہا تم نے؟ تم اس مسجد سے گفتگو کر رہے تھے؟ میں نے رک رک کر کہا۔ ماموں بھی اسے عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ خاموش رہا تو میں دوبارہ بولا، تو پھر کیا اس مسجد نے تمہیں کوئی جواب دیا؟ وہ ایک بار پھر مسکرایا اور بولا، مجھے ڈر ہے تم کہیں مجھے پاگل نہ سمجھنا شروع کر دو۔ میں نے کہا، مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے، یہ فقط پتھر ہیں اور پتھر نہیں بولا کرتے۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ صرف پتھر ہیں۔ اگر تم یہ جانتے ہو کہ یہ صرف پتھر ہیں جو نہ سنتے ہیں اور نہ بولتے ہیں تو باتیں کسے کی؟ نوجوان نے نظریں پھر زمین کی طرف کر لیں، جیسے سوچ رہا ہو کہ جواب دے یا نہ دے۔ پھر اس نے نظریں اٹھائے بغیر ہی کہا، میں مسجدوں سے عشق کرنے والا انسان ہوں۔ جب بھی کوئی پرانی ٹوٹی پھوٹی یا ویران مسجد دیکھتا ہوں تو اس کے بارے میں سوچنے لگتا ہوں۔ مجھے ان ایام کا خیال آ جاتا ہے جب لوگ اس مسجد میں نمازیں پڑھا کرتے ہوں گے۔ پھر میں اپنے آپ سے ایک ہی سوال کرتا ہوں کہ اب یہ مسجد کتنا شوق رکھتی ہوگی کہ کوئی تو ہو جو اس میں آ کر نماز پڑھے، کوئی تو ہو جو اس میں بیٹھ کر اس کے مالک کا ذکر کرے۔ میں مسجد کی اس تنہائی کے درد کو محسوس کرتا ہوں کہ کوئی تو ہو جو ادھر آ کر تسبیح و تحلیل کرے، کوئی تو ہو جو آ کر چند آیات پڑھ کر ہی اس دیواروں کو ہلا دے۔ میں تصور کر سکتا ہوں کہ یہ مسجد کس قدر اپنے آپ کو باقی مساجد میں تنہا پاتی ہوگی، کس قدر تمنا رکھتی ہوگی کہ کوئی آ کر چند رکعتیں اور چند سجدے ہی ادا کر جائے اس میں۔ کوئی بھولا بھٹکا مسافر یا راہ چلتا انسان آ کر ایک اذان ہی بلند کر دے۔ پھر میں خود ہی ایسی مسجد کو جواب دیا کرتا ہوں کہ اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرا شوق پورا کروں گا، اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرے آباد دنوں جیسے ماحول کو زندہ کروں گا۔ پھر میں ایسی مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں اور قرآن شریف کے ایک پارے کی تلاوت کرتا ہوں۔ میرے بھائی، تجھے میری باتیں عجیب لگیں گی مگر اللہ کی قسم میں مسجدوں سے پیار کرتا ہوں، میں مسجدوں کا عاشق ہوں۔ اس نوجوان کی عجیب بات میں ایسا اثر، لہجے میں ایسا سوز اور آواز میں ایسا درد تھا کہ بے ساختہ میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ اس بار میں نے اپنی نظریں زمین میں ٹکا دیں کہ کہیں نوجوان مجھے روتا ہوا نہ دیکھ لے۔ اس کی باتیں، اس کا احساس، اس کا عجیب کام اور اس کا عجیب اسلوب، کیا عجیب شخص ہے جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے۔ میرے پاس کہنے کے لیے اب کچھ بھی تو نہیں تھا، صرف اتنا کہتے ہوئے کہ اللہ تجھے جزائے خیر دے۔ میں نے اسے سلام کیا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا کہتے ہوئے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، مگر ایک حیرت ابھی بھی باقی تھی۔ نوجوان نے پیچھے سے مجھے آواز دی۔ میں دروازے سے باہر جاتے جاتے رک گیا۔ نوجوان کی نگاہیں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں۔ وہ بول رہا تھا، جانتے ہو جب میں ایسی ویران مسجدوں میں نماز پڑھ لیتا ہوں تو کیا دعا مانگا کرتا ہوں؟ میری خاموشی پر وہ خود ہی جواب دیتے ہوئے بولا، میں دعا مانگا کرتا ہوں کہ اے میرے پروردگار، اے میرے رب، اے احکم الحاکمین، اے ارحم الراحمین، اگر تو سمجھتا ہے کہ میں نے تیرے ذکر، تیرے قرآن کی تلاوت اور تیری بندگی سے اس مسجد کی وحشت و ویرانگی کو دور کیا ہے تو اس کے بدلے میں تو میرے والدین کی قبر کی وحشت و ویرانگی کو دور فرما دے، کیونکہ تو ہی رحم و کرم کرنے والا ہے۔ مجھے اپنے جسم میں سے ایک سنسناہٹ سی محسوس ہوئی، اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ پیارے دوستو، کیا عجیب تھا یہ نوجوان اور کیسی عجیب محبت تھی اسے اپنے والدین سے۔ کس طرح کی تربیت پائی تھی اس نے، اور ہم کس طرح کی تربیت دے رہے ہیں اپنی اولاد کو۔ ہم خود کتنا مسجدوں سے محبت کرتے ہیں اور اپنی اولاد کو سکھاتے ہیں، اور ہم کتنے نافرض شناس ہیں اپنے والدین کے، چاہے وہ زندہ ہوں یا فوت شدہ۔ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے اور ہمارا نیکی پر خاتمہ کرے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔